बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सुनने और देखने वालों को मेरा अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। प्यारे दोस्तों, रोज़ की तरह मैं आज भी आप लोगों के लिए एक प्यारा सा मैसेज लेके आई हूँ। आज की ये ख़ास वीडियो तमाम ख़वातीन और हज़रात के लिए बहुत ही ख़ास है, तो आप लोगों का कीमती टाइम ज़ाया करने की बजाय आज की वीडियो शुरू करती हूँ। हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश ये होती है कि हमारा जीवन साथी अल्लाह ताला के अहकामात को बजा लाए और साथ ही साथ अपनी ज़िंदगी गुजारने के लिए हमें एक अच्छा जीवन साथी मिले, जिसके साथ वो तमाम तर अपनी खुशियाँ, अपने गम शेयर कर सके और वो उसकी केयर कर सके और अपने तमाम राज उसके साथ शेयर कर सके। फिर इसके साथ साथ जब वो अपनी बीवी के पास आए तो सुकून के लिए आए, इत्मीनान के लिए, प्यार के लिए, मोहब्बत के लिए, इत्तफाक के लिए। इसलिए वो कोशिश करता है कि वो अपने लिए जो भी बीवी मुंतखब करे वो उसके लिए परफेक्ट होनी चाहिए। लेकिन दोस्तों, एक अरब दाना ने अपने बेटे को नसीहत की कि 7 तरह की औरतों से कभी शादी मत करना, ख्वाह वो हुस्न जमाल मालो दौलत में बेमिसाल ही क्यों ना हो, क्योंकि इनके साथ शादी करने के बाद सारी ज़िंदगी पछतावा ही रहेगा। ये 7 तरह की औरतें कौन सी हैं, किस हालत में हैं, आज की इस ख़ास वीडियो में आप लोगों के साथ मैं डिस्कस करूंगी। तो मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, मेरी आप लोगों से सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जिन औरतों के बारे में उस दाना ने अपने बेटों को मना फरमाया कि जिनसे शादी नहीं करनी चाहिए, तो वो टोटल 7 तरह की हैं। अनाना, मनाना, कनाना, हनाना, हदाका, बराका और शदाका। याद रहे, ये ख़वातीन के नाम नहीं बल्कि उनके औसाफ हैं। तो सबसे पहले मैं अनाना औरत के बारे में डिस्कस करूंगी। अनाना वो औरत है जो हर वक्त अपने सर पर पट्टी बांधे रखे, शिकवा शिकायत ही इसका मामूल हो। अगर तो शादी से पहले आपको ये पता चल जाए कि वो औरत अनाना है जो हर वक्त अपने सर पर पट्टी बांधे रखती है और हर वक्त शिकवा शिकायत करती है, हमेशा परेशानी का ही इजहार करती है और कभी अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं करती, तो ऐसी औरत से आप शादी मत करें। इसी बीच में आप लोगों को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाना पसंद करूँगी। एक दफ़ा हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम किसी काम के सिलसिले में घर से बाहर गए हुए थे, तो पीछे से आपके घर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम यानी आपके वालिद मोहतरम आ गए। जब वो आपके घर पे आए तो आपने दरवाज़ा खटखटाया, तो आगे से हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बीवी ने दरवाज़ा खोला और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरफ देख के कहा कि आप कौन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम का पूछा, तो आपकी बीवी ने कहा कि वो किसी काम के सिलसिले में घर से बाहर गए हुए हैं। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनकी बीवी से गुज़र बसर का पूछा कि घर के हालात कैसे हैं। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम की बीवी ने कहा कि हमारा तो बहुत ही मुश्किल से गुजारा होता है। उस पर सय्यदना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर आए तो उनसे कहना अपने घर की चौखट तब्दील कर ले। जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम घर तशरीफ़ लाए और पूछा कि कोई मेरी गैर मौजूदगी में मेहमान तो नहीं आया, तो आपकी बीवी ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तशरीफ़ आवरी का बताया और पैगाम भी बता दिया। तो आपने कहा कि वो मेरे बुज़ुर्ग यानी मेरे वालिद मोहतरम थे, उन्होंने मुझे पैगाम दिया है कि मैं तुमको घर से रुखसत कर दूँ।
حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے والد محترم کا پیغام سمجھ گئے تھے۔ انہوں نے اس کے مطابق ہی عمل کیا اور اپنی پہلی بیوی کو رخصت کر دیا اور چھوڑ دیا، اور پھر اس کے بعد دوسری شادی کر لی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کے گھر سے کافی دور مقیم تھے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کے گھر دوبارہ تشریف لائے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی دوسری بیوی سے پوچھا، اسماعیل کہاں ہے؟ تو اس نے کہا وہ کسی کام کے سلسلے سے باہر گئے ہوئے ہیں۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا، تمہارا گزر بسر کیسے ہوتا ہے؟ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیوی نے کہا، پینے کے لیے پانی اور کھانے کے لیے گوشت ہے، لہٰذا ہمارا گزارا بہت ہی اچھے طرح سے ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا دی، اے اللہ ان کے رزق میں اور بھی برکت عطا فرما۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، جب اسماعیل علیہ السلام واپس آ جائیں تو ان سے میرا سلام اور دعا کہنا، اور میری طرف سے یہ پیغام بھی دے دینا کہ اپنے گھر کی دہلیز کی حفاظت کریں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام وہاں سے چلے گئے۔ پھر جب حضرت اسماعیل علیہ السلام گھر تشریف لائے اور پوچھا، میری غیر موجودگی میں کوئی مہمان تو نہیں آیا؟ تو بیوی کہنے لگی کہ ایک نیک بزرگ تشریف لائے تھے۔ تو آپ کی بیوی کہنے لگی کہ انہوں نے آپ کے بارے میں دریافت کیا اور آپ کے حق میں دعا دی اور پیغام دیا کہ اپنے دہلیز کی حفاظت کریں۔ اس پر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ وہ میرے والد محترم تھے اور دہلیز سے مراد تم ہو۔ انہوں نے مجھے یہ نصیحت کی ہے کہ میں تمہاری حفاظت کروں۔ تو انانا وہ عورت جو ہر وقت شکوہ شکایت کرنے والی ہو، اسی لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو گھر کی چوکھٹ تبدیل کرنے کا کہا۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے شکوہ نہ کریں۔ اللہ جیسے حال میں رکھے تو ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ اس کے بعد دوسری عورت منانا ہے، وہ عورت جو ہر وقت مرد پہ احسان ہی جتلاتی رہے کہ میں نے تیرے ساتھ یہ احسان کیا اور تجھ سے مجھے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا، یہ دوسری عورت منانا ہے۔ اور تیسری وہ عورت ہے جو ہمیشہ ماضی کو یاد کرے کہ فلاں وقت میں میرے پاس یہ تھا اور وہ تھا، کاش میں تم سے شادی نہ کرتی تو میرے پاس وہ سب کچھ ہوتا۔ تو اس طرح کے شکوے شکایت جو ہے وہ کرنے والی عورت کنانا ہے۔ اس کے بعد حنانا وہ عورت ہے جو ہر وقت اپنے سابقہ خاوند کو ہی یاد کرتی رہے اور کہے کہ وہ تو بڑا اچھا تھا مگر تم ویسے نہیں ہو۔ اب یہاں حنانا وہ عورت ہے کہ اگر اس کی دوسری شادی ہے اور پہلا شوہر کسی وجہ سے اس کے ساتھ نہیں رہا یا وہ فوت ہو گیا یا کوئی بھی اور مسئلہ مسائل اس عورت کے ساتھ ہوا ہو، تو دوسری شادی کرنے کے بعد وہ اپنے پہلے خاوند کی جو ہے اس کے ساتھ باتیں کرے کہ وہ اس نے مجھے ایسے رکھا ہوا تھا، اس نے مجھے یہ سکھ دیا، لیکن تمہاری ذات سے مجھے کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا اور تم نے مجھے کوئی سکھ نہیں دیا، تو یہ عورت حنانا ہے۔ اس کے بعد حداقہ وہ عورت ہے جو اپنے خاوند سے ہر وقت فرمائشیں ہی کرتی رہے، جو چیز بھی دیکھے اس کی طلبگار ہو جائے۔ اور اس کے بعد براکہ وہ عورت ہے جو ہر وقت اپنی ہی چمک دھمک میں لگی رہے۔ اور پھر اس کے بعد شداکہ وہ عورت ہے جو زبان کی تیز ہو اور ہر وقت باتیں بنانا ہی اس کا کام ہو، تو ایسی عورت شداکہ ہے۔ تو اس دانا عرب نے اپنے بیٹوں کو یہ نصیحت کی کہ اگر تم ان 7 طرح کی عورتوں کو دیکھو اور ان میں یہ اوصاف دیکھو تو ان سے شادی بالکل بھی مت کرو۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، ہمیں
اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ جس حال میں رکھے ہمیں بہت ہی اچھا رکھے۔ ہمارا جیسا بھی حال ہو، اچھا وقت ہو یا برا وقت ہو، تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے